अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिस्टर किंग बट एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे दोस्तों, मेरे चाहने वालों और पाकिस्तान में जितने भी लोग इस टाइम मुझे देख रहे हैं, तमाम लोगों को मेरी तरफ से एक दफ़ा फिर अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं थोड़ा सा बीमार था और काफ़ी सीवियर कंडीशन थी मेरी, इवन कि मैं हॉस्पिटल भी एडमिट रहा हूँ। तो कुछ मेरे चाहने वाले जो थे उन्हें इस चीज़ का पता था। काफ़ी लोगों ने मुझे जो है मैसेज किए और मुझे नेक तमन्नात अपनी सेंड की, उनके लिए मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और मेरी दुआ है अल्लाह ताला तमाम मेरे दोस्तों को, मेरे अज़ीज़ व वक़ार जितने भी देखने वाले हैं, अल्लाह ताला उनको भी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दें और उन्हें अपने मंजिलों में, अपने रास्तों में कामयाब करें। आज मैं एक ऐसा टॉपिक आपसे डिस्कस करने वाला हूँ कि जिसको हम अपनी लाइफ में बहुत पीछे छोड़ आए हैं। और बहुत पीछे छोड़ने से मुराद ये है कि वो है तो हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा ही, वो है तो एक हमारी ज़िंदगी का हिस्सा ही, लेकिन ये है कि हम उसको, कुछ लोग उसको भुला चुके होंगे, कुछ लोगों के ज़हनों में वो ज़हन नशीन होगी वो चीज़ें, वो बातें, वो लम्हे, वो यादें जो मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। और उसमें ये चीज़ है कि मैं कुछ दिनों से उसको सर्च कर रहा था। सर्च क्या, हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा ही है वो, मेरे समेत आप लोगों की ज़िंदगी में भी वो चीज़ें गुजरी हैं। तो सर्च करने से अच्छा मैं लफ्ज़ ये इस्तेमाल करूँगा कि मैं उन लम्हों को, उस गुज़रे हुए कल को याद करके उसको समेटने की कोशिश कर रहा था। और समेटने की कोशिश इसलिए कर रहा था कि वो मैं आप लोगों से डिस्कस कर सकूं। और उसमें अगर कोई चीज़ मिस रह जाए जो मुझे याद ना हो लेकिन आपको वो लाजमी याद होगी, तो आपने वो कमेंट्स में लाजमी बताना है कि ये चीज़ भी थी और ये चीज़ भी हम करते थे। तो जो सस्पेंस है वो मैं दूर करता हूँ। मैं बात करने जा रहा हूँ आज आपसे कि ज़िंदगी तेज़, बहुत तेज़ चली हो। जैसे ज़िंदगी तेज़ चली हो, बहुत तेज़ चली हो से मुराद ये है कि मैं इसको इस तरह से भी डिफ़ाइन करूँगा कि 2000 के बाद पैदा होने वाले बच्चे जो हैं वो शायद इस नेमत से, इन लम्हों से महरूम रहे हैं। समझता हूँ कि 2000 के बाद पैदा होने वाली जो नस्ल थी वो बेचारी थोड़ी सी बदकिस्मत रही है। वो बदकिस्मत इसलिए से रही है कि जो चीज़ें 90 की दिहाई में हमने देखी हैं या जिससे हम गुज़रे हैं वो उससे नहीं गुज़रे होंगे। तो मैंने कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे मामलात जो हैं अपने पास लिख के रिकॉर्ड किए हुए हैं। और रिकॉर्ड करने से ये था कि मैं डे बाय डे उन चीज़ों को याद करता था कि मैंने 90 की दहाई में या अपने स्कूल टाइम में या अपने घर में या अपने बचपन में ऐसे क्या मामलात हुए हैं कि जो आज के दौर में अगर हम उन्हें याद करें तो वो बड़े हमारे लिए एक रंगीन मामलात हैं और हमारे चेहरे पे मुस्कुराहट भी ले आते हैं और थोड़ी सी जो कह लें आपको अपसेट भी करते हैं, या आपको शायद जो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, जो मैंने लिख के एक लाइन अपने पास नोट की है अपने लैपटॉप में, तो मैं ये समझता हूँ कि शायद आपको थोड़ा सा आप सैड भी होंगे, अफसरदा भी होंगे और आपको ये चीज़ अच्छी भी लगेगी। तो मैंने सबसे पहले जो एक चीज़ नोट की और अपनी चीज़, ज़िंदगी की गुजरी हुई एक चीज़ में याद किया, वो ये था कि सबसे पहले हमारे पुराने दौर में 90 की दिहाई में हमने मुझे याद है, अच्छे से याद है कि हमने मिट्टी के चूल्हे बने हुए और मिट्टी की हांडी में हमने खाने बनते देखे हैं। हमने उसमें सालन बनता देखा है, उसकी महक को महसूस किया है। उस महक को आज के दौर में अगर आप कंसीडर करें तो वो महक आपको आज के दौर में मिलना बहुत मुश्किल है। तो 2000 की दिहाई में या 2004 2005 में पैदा होने वाले बच्चे या पैदा होने वाली जनरेशन को ये चीज़ नहीं मिली होगी कि वो एक बड़ा एक समा होता था कि हमारे बड़े, हमारे वालिदैन, हमारे घर की बड़ी बहनें मिट्टी के बर्तनों में जब खाने बनते थे और मिट्टी के चूल्हे बने हुए, हमने अपनी नानी के घर जाना और नानी के घर में ख़ास तौर पे हमने देखना कि उन्होंने एक
किचन टाइप होता था उस टाइम में, ओपन ही तो किचन ओपन होता था और वहाँ पे वो बैठ के डंडियाँ कह लो आप, छोटी छोटी दरख्त की डंडियों के साथ वो चूल्हा जलाया जाता था और उसके ऊपर खाना बनाया जाता था, और उसकी वो जो महक होती थी, वो महक आज के टाइम में हमें नहीं मिलने वाली। हमने स्कूल डेस्क या बेंच पर बैठ के साथ वाले बेंच पर अपना बस्ता रख कर कहा कि ये जगह मेरे दोस्त की है, यहाँ वो बैठेगा। हमने नानी और दादी से वो कहानियाँ भी सुनी जिनके आसार मैंने जवानी तक मुब्तला रहे। इसका मकसद ये है कि मैं ये आपसे कहना चाह रहा हूँ कि हमने अपने बड़ों से अपनी नानी के घर जाना या दादी से, मैंने तो अपनी दादी खैर नहीं देखी, लेकिन नानी के घर अपनी जाना और उनसे कहानियाँ सुनना, और वो ऐसी कहानियाँ जिनके आसार आज भी हमारे अंदर मुब्तला है, और हम समझते हैं कि यार वाकई हमने जो बचपन में सुना उससे रिलेटेड हमें अपनी ज़िंदगी में वो कुछ चीज़ें ऐसी थी जो बहुत काम आई हैं। हमने 2-2 रुपये जमा करके गेंदें खरीदी, शाम देर तक क्रिकेट खेला और घर लेट आने पर अम्मा अब्बा से मार भी खाई। अच्छा, इसमें एक और बड़ी चीज़ थी जो मेरी लाइफ में बहुत दफ़ा ऐसे हुआ कि मैं अपने दोस्तों के साथ हम क्रिकेट खेलने जाते थे, तो क्रिकेट खेलते हुए अक्सर कोई ना कोई आ जाता था, कोई बड़ा बंदा उस टाइम में, कि बेटा एक बॉल खेलने दो, बेटा 2 बॉलें खेलने दो, और 2 बॉलें खेल के मैं चला जाऊंगा। तो आज नाउ डे मुझे समझ आती है, क्योंकि मैं खुद क्रिकेट का बड़ा शौकीन, बहुत मैंने मतलब शौक से क्रिकेट खेली, अभी भी खेलता हूँ। तो आज जब बीच में मेरी लाइफ में क्रिकेट का गैप आया ना, तो आज इस चीज़ को मैं रियलाइज़ करता हूँ कि वो जो बचपन में एक अंकल आया करते थे ना, बेटा बेटा 2 बॉलें खेलने दो फिर चला जाऊँगा, तो आज वो चीज़ समझ आई है कि वो 2 बॉलें खेलना क्या था। तो मेरे साथ भी ऐसे हुआ है, मैंने बीच में जब क्रिकेट नहीं खेल रहा था, तो मैं कहीं से गुजर रहा था, वहाँ पे बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे, तो मैंने खुद उन्हें पर्सनली कहा, बेटा बेटा एक बॉल खेलने दो, एक बॉल खेल के चला जाऊँगा। तो ये एक बड़ा लम्हा जो बचपन से जुड़ा हुआ है। अच्छा, उसके बाद जो अगर मैं आगे आपको बताऊं, हमने मेहमानों की आमद पर घर में जश्न का सा माहौल देखा, और उनके अलविदा होने पर इनकी तरफ से मोहब्बत के तौर पर मिलने वाले 10 रुपये को भी किसी ख़जाने से कम नहीं समझा। तो वो एक टाइम था जब मेहमानों के आने पे खुशी होती थी और जाने पे गम सा भी फील होता था। तो आज के दौर में तो बस कहा जाता है कि कोई ना आए और ना हम कहीं जाए। तो क्योंकि ज़िंदगी, मैंने पहले ही आपको शुरू में एक लाइन जो मैंने बोली थी, वो मेरे यूँ समझ लिया आज के व्लॉग का उन्वान था कि ज़िंदगी तेज़, बहुत तेज़ चली हो जैसे। मेहमानों के जाने के बाद फिर मेहमानों की प्लेट में बचे हुए बिस्कुट पर हाथ साफ करना और फिर बाद में उसका अजाला भी भरना। तो ये एक बड़ा मैं समझता हूँ कि यादगार लम्हा है कि मेहमान चले जाते थे और जो भी प्लेट्स में जो भी चीज़ें निम्को बिस्कुट बचे होते थे, और हम बहन भाइयों ने उसके ऊपर हमला कर देना, और बाद में फिर अम्मी से जो है मार भी पड़नी और डांट भी पड़नी। क्लासरूम में अक्सर उस्ताद या उस्तानी की कापियाँ उठाकर स्टाफ रूम तक ले जाना और अपने लिए एजाज़ की बात समझना। क्लास टेस्ट के दौरान एक खाली पेज के लिए क्लास में भीख मांगनी। कभी कभार किसी की कॉपी हाथ लग गई तो 3-4 सफ़ों को ऐसे ही फाड़ के जेब में डाल लेना कि हमने अगले टेस्ट के लिए ये काम आएंगे। तो ये भी बड़ा एक यादगार लम्हा था। मैंने भी ये काम बहुत किया, आपने भी किया होगा कि अक्सर ऐसे होता था कि टीचर जो है टेस्ट लेते थे तो हम रजिस्टर के जो है पहले ढूंढते थे कि सेंटर वाला पेज अगर मिल जाए। अगर सेंटर वाला पेज फिलअप हुआ होता था तो फिर हम अपनी पूरी क्लास से कहते थे कि यार एक पेज दें, एक पेज दें, एक पेज दें। और अगर कोई दोस्त या क्लास फेलो कोई अपनी कॉपी या रजिस्टर पकड़ा देता था तो उसमें से हमने 4-5 पेज इकट्ठे ही फाड़ लेने के अच्छा ये आगे टेस्ट के लिए काम आएंगे। हमने पड़ोसियों के घर में सालन देते और लेते देखा। हमने पड़ोसियों के आए हुए मेहमानों को अपने घर ले आने को एजाज़ समझा। हम सुबह स्कूल जाने से पहले पीटीवी पे बहुत सारे ड्रामाज और कार्टून्स, मुझे याद है कि स्कूल के लिए सुबह सुबह उठ जाना,
جلدی اور پھر تیار ہونا اور آ کر پی ٹی وی پہ بیٹھ جانا. پہلے وہ ایک اسلامک چینل لگتا تھا, اس کے اوپر نعت پڑھی جاتی تھی, قرآن پاک کی تلاوت ہوتی تھی, اور وہ امی ہمیں بٹھا دیتی تھیں اور ہم وہ سنتے تھے. اور اس کے بعد ہم نے ایک دو کارٹونز دیکھنے اپنے, اور اس کے بعد پھر اسکول کی طرف دوڑ لگا دینی. اس کے بعد اگر میں آپ سے ذکر کروں تو بہت سارے پی ٹی وی کے ڈرامے اور پی ٹی وی کے کارٹون, جن میں پنک پینتھر, پوپائے, اور اس کے بعد اینک والا جین, آہٹ, یہ ہمارے بچپن سے جڑے ایسے ڈرامے یا ایسے کارٹون ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ رہتی دنیا تک ہمیشہ یاد رہیں گے. جمعے والے دن بیگ میں آدھی کاپیوں کو رکھتے ہوئے ایک خوشی محسوس کرنا, ہم نے آخری پیریڈ کے دوران چھٹی کے لیے بجتی ہوئی گھنٹی کے لیے وہ بے تابی کا مزہ. 90% لوگ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی کلاس روم سے چاک چوری نہیں کیا ہوگا. یہ میں ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں اس بات سے کہ 99% جو اسٹوڈنٹس تھے یا اس ٹائم میں جو بچے تھے جو 90 کی دہائی کے تھے اور انہوں نے اپنی کلاس سے چوک چوری نہ کیا ہو. یہ ایسا ہو نہیں سکتا. اکثر سکول سے واپسی آتے ہوئے یہ ہوتا ہی نہیں تھا کہ ہم نے کوئی شرارت نہ کی ہو. اب وہ شرارت کیا تھی یہ آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے. اکثر سکول سے واپسی آتے ہوئے کسی کے گھر کی گھنٹی بجا دینا, کسی کا دروازہ کھڑکھڑکانا اور بھاگ جانا. اور اکثر ایسے ہوتا تھا پکڑے بھی جاتے تھے اور مار بھی پڑتی تھی, لیکن ہم اس کو درگزر کرتے تھے اور اگلے دن پھر وہی حرکت جو ہے ہم نے دوبارہ کرنی. یہ بھی ہمارے 90s کے دور کی بڑی ایک مشہور چیز رہی ہے. ٹیچر کے غیر حاضری کے لیے مانگی ہوئی دعا بہت کم ہی قبول ہوتی تھی, اور اکثر ایسے ہوتا تھا کہ رات ہم نے دعا کرنی کہ صبح ٹیچر نہ آئے, یا صبح کوئی اس طرح کا کام ہو جائے, بارش آ جائے, یا اسکول سے چھٹی ہو جائے. تو لیکن ایسا ہوتا نہیں تھا, اور اکثر جب ایسی چیز کے ساتھ امیدیں وابستہ ہوتی تھی اور وہ چیز صبح نہیں ہوتی تھی تو اس کا ایک دکھ علیحدہ تھا بہت. اسکول کے دور میں سب سے امیر وہی سمجھا جاتا تھا جس کے پاس جیومیٹری باکس ہوتا تھا, پانی کے لیے ایک بوتل جو اکثر کاندھوں پر لٹکائی جاتی تھی اور جو ٹفن میں گھر سے لے کر کھانا آیا جاتا تھا. یہاں یہ ایک بات الگ تھی کہ ہمارے ہوتے ہوئے وہ کھانے سے اسے کبھی کبھار ہمیں نصیب نہیں ہوتا تھا. وہ یا تو دوست کھا جاتے تھے تو یا تو ٹفن چوری ہو جاتا تھا. اکثر اوقات ایسے بھی ہوتا تھا کہ اسکول میں کوئی پیریڈ فری آتا تھا تو ہم جو ہے بیٹھ جاتے تھے اور بڑی بڑی لمبی لمبی گپیں چھوڑنا, اپنے بڑوں کی باتیں بتانا اور اپنے بڑوں کے قصے سنانا, اور وہ قصے جو ہم نے خود سے بنائے ہوتے تھے. اسمبلی کے ٹائم اکثر ناخن بڑے ہونے کی وجہ سے مار پڑنے سے بچنے کے لیے پہلے ہی ناخن جو ہے منہ سے توڑ کے چھوٹے کر لینے. بوٹ پالش نہیں ہونے کی وجہ سے یادگار لمحہ جو میں نے خود بھی کیا ہے کہ اکثر بوٹ پالش نہیں ہوتے تھے, اور اسمبلی میں جب ٹیچر آ رہے ہوتے تھے اور ہم لائن میں کھڑے ہوتے تھے تو ایک پاؤں سے دوسرے پاؤں پہ جو ہے شوز رگڑ کے صاف کر لینا. تو اس میں میرا ریکارڈ بڑا قائم رہا ہے, میں نے کبھی اس چیز سے مار نہیں کھائی. حالانکہ میرے اکثر شوز گندے ہوتے تھے لیکن میں یہ کام کر کے بچ جاتا تھا. کبھی بازار میں جانا, کسی ٹیچر کو دیکھ لینا, اور وہ خاص طور پہ اس ٹیچر کو دیکھ لینا جس میں اسکول میں جس سے سب سے زیادہ ڈر لگتا ہے, تو اس اسکول کے ٹیچر سے بچنے کے لیے جو بازار ہم چیز لینے گئے ہوتے تھے وہ بھی بھول جاتے تھے اور گھر دوڑ لگا دیتے تھے. تو یہ بھی ایک ہمارا بڑا یادگار دور ہے. عید کے دن آنے اور عید کے دن دوستوں کے لیے عید کارڈ لینے, بہنوں بھائیوں کے لیے, کزنوں کے لیے عید کارڈ لینے, اور اس کے اوپر مزے کی فنی پوئٹری لکھنا, جس میں سے مجھے کچھ ابھی بھی یاد ہے کہ دور سے دیکھا تو انڈے ابل رہے تھے, دور سے دیکھا تو انڈے ابل رہے تھے, پاس آ کے دیکھا تو گنجے اچھل رہے تھے, ڈبے میں ڈبہ ڈبے میں کھجور, تیری پینٹ پھٹی میرا کیا قصور. تو یہ ہمارے 90s کے دور کی اس طرح کی شاعری تھیں. عید کارڈ ملتے تھے, بندروں والے کارڈ ملتے تھے, تصویریں ملتی تھی, وہ بڑا یادگار لمحہ ہے. اکثر راستے میں اگر اسکول سے واپسی آتے ہوئے اگر رکشے میں آنا یا کسی کے ساتھ سائیکل پہ یا بائک پہ آنا تو بیگ کو جھولی میں رکھ لیتے تھے یہ سوچتے ہوئے کہ اس میں اسلامیہ کی کتاب ہے تو نیچے لگے گی تو گناہ ملے گا.
تو یہ بہت سارے رنگین لمحات ہیں جو ہم نے اپنے 90s کی دور میں دیکھے ہیں. گرمیوں کی چھٹیوں میں نانی کے گھر جانا، یا گرمیوں کی چھٹیوں میں ماں باپ نے زور زبردستی لگا کے دوپہر کو سلا دینا جب کہ نیند بھی نہیں آتی تھی اور زبردستی سونے کی ایکٹنگ کرنا. تو یہ وہ لمحات ہیں جنہیں میں یاد کر رہا تھا اور میں نے کہا آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں. تو ہم نے اس دور کو اگر ہم اس دور سے کمپیریزن کریں تو احترام دیکھا، خلوص دیکھا، محبت، بھائی چارہ، ہمدردی دیکھی. ہم نے لوگوں کے ساتھ کیے ہوئے دعوے وعدے پورے کرتے دیکھا، رشتوں کی مٹھاس دیکھی. ہم نے کچے گھروں پر گرتی ہوئی بارش کے پہلے قطروں سے مٹی کی اٹھتی ہوئی خوشبو کو محسوس کیا. ہم نے کچے گھروں میں پکے دل کے رہنے والے لوگوں کو دیکھا. ہم نے کچے گھروں میں ان لوگوں کو دیکھا کہ جو ساتھ نبھانے والوں میں سے تھے. اور آج لوگوں کے گھر پکے ہیں اور دل کچے ہیں. آج کے دور میں ایک دوسرے کو گراتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کو پیچھے کرتا دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف پروپوگنڈے ہوتے دیکھ رہے ہیں. تو ان چیزوں کو اگر 90s میں پیدا ہونے والے جو بچے یا جو بڑے ہو چکے ہیں تو جب وہ یاد کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ انہیں بہت ساری اور بھی چیزیں یاد آئیں گی جو ابھی مجھے یاد نہیں ہیں. اور میں آپ کو کہوں گا کہ آپ لوگ لازمی مجھے کمنٹس سیکشن میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو 90s کی دہائی کی کیا کیا چیزیں یاد آتی ہیں. اگر میں کچھ کھیلوں کی بات کروں تو بنٹے کھیلنا، ٹائر کے ساتھ کھیلنا، گلی ڈنڈا کھیلنا، بہت ساری ایسے یادیں ہیں جو میں آج آپ کو ایک ویڈیو میں تو ڈسکرائب نہیں کر سکتا. لیکن امید کرتا ہوں کہ میں نے جو بھی باتیں آپ سے کی ہوں گی آپ کے سامنے ایک آئینہ ضرور آیا ہوگا 90s کی دہائی کا، کہ جو آج اگر کوئی بھی بندہ جو میری یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ دکھ، پریشانی یا کسی بھی مشکل میں بیٹھا ہوگا، میں امید کرتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کو دیکھ کر کچھ ٹائم کے لیے وہ فلیش بیک میں لازمی جائے گا اور فلیش بیک میں جا کر کچھ ایسی باتیں، کچھ ایسی یادیں یاد کرے گا جس سے اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آئے گی. تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مسٹر کنگ بٹ آج آپ کے چہرے پہ صرف وہ پرانی یادیں تازہ کرنے اور وہ مسکراہٹ لینے کے لیے آج آپ کے سامنے یہ زندگی تیز بہت تیز چلی کا عنوان لے کر آیا تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ عنوان لازمی پسند آیا ہوگا. میرے ساتھ رہیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم، اللہ حافظ.